अस्सलाम वालेकुम जी। अमर की दुनिया, क्या हाल चाल? ठीक ठाक है? तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। आज जो मैं वीडियो लेके आई हूँ वो थोड़ी सी हट के है, अपनी है मौजू पे, अपनी मेरी वीडियो है ये। तो मैं कह रही हूँ कि आपको बता ही दूँ कि मैंने किस वजह से ये बनाया था अपना चैनल ना, यूट्यूब पे चैनल क्यों बनाया था। तो मैंने तकरीबन 2 साल पहले बनाया था, उसमें थोड़ा सा मेरे से डिले हो गया, यानी कि मैं थोड़ा सा टाइम ना दे सकी। और उसके बाद मेरा ये मोनेटाइज जो है ना, यानी कि ख़त्म हो गया, ये स्टिक हो गया। तो उसके बाद दोबारा से फिर मैंने मेहनत की, फिर दोबारा शुरू किया। तो माशाल्लाह बहुत अच्छे व्यूज़ आने लगे थे। अब तकरीबन महीना डेढ़ फिर होने लगा है कि मैं बहुत डिसार्ड हूँ, बहुत परेशान हूँ कि ये व्यूज़ एकदम से क्यों कम हो गए हैं। तो मुझे नहीं समझ आती कि इसमें कि क्या गलती मेरे से हो रही है। तो बाकी मैं बता दूं कि मैंने किस रीज़न से बनाया था ये वाला। मैंने एक चैनल इसलिए बनाया था अपना कि मैं चाह रही थी कि मैं मसरूफ़ रहूं। एक तो मैंने अपनी मसरूफियत के लिए जब बनाया था, दूसरा ये था कि अल्लाह भला करे कि किसी का, मेरी एक दोस्त थी, उसने मुझे एक दफ़ा ना वो एक मैं क्या कहूँ उसको, कलाम ही कहूँगी, काफ़ी या कलाम या सूफियाना कलाम इस तरह का था। तो उसमें था, उसने बस मुझे एक फ़िक्रा जो भेजा था ना, वो ऐसा मेरे दिल पे निशान कर गया कि मुझे वो भूलता ही नहीं है कि किसी दर्दमंद के काम आऊँ, किसी डूबते को छाल दूँ। तो ये मैं ऐसा दिल पे लेके बैठ गई हूँ कि नहीं, मैंने कुछ करना है। मैंने, देखो आप लोगों को तो बहुत सारे मेरे जो मिलने वाले उनको तो पता है, हस्बैंड साहब फौत हो गए हैं, अल्लाह जन्नत में गाड़ दे। बाकी बच्चे माशाल्लाह साहिब हैसियत है, ये नहीं कि कोई अल्लाह माफ़ करे कोई गरीब है। तो मगर मैं नहीं चाह रही कि मैं उनसे लेके किसी का भला करूँ। मैं चाह रही मैं अपनी इनकम से, अगर मुझे कुछ मिलता है यूट्यूब की तरफ से, अगर नहीं भी मिलता तो मुझे उससे कोई नुकसान नहीं है। मैंने तो एक अपना तहैया किया हुआ है कि चले, मेरा टाइम पास भी हो रहा है और मैं टच भी हूँ आप लोगों से। और मेरा इसी बहाने कि मेरा घर में भी दिल लगा हुआ है। जैसा कि मैं भाग भाग के जाती थी इस उम्र में ना, अक्सर घर में औरतों का ना दिल नहीं लगता, बहुत वो कोफ्त खारी होती है, बच्चे शोर शराबा, और यानी कि खाम खा की टेंशनें पड़ रही होती हैं। जो बड़े होते हैं वो भी थोड़े से ऐसे होते हैं कि लापरवाह से हो जाते हैं, अपने बच्चों में बिज़ी हो जाते हैं। तो जो मेरी उम्र की औरतें हैं फिर वो ढूंढती हैं कि हम कोई काम करें। तो अब इतनी पहले एजुकेशन नहीं होती थी कि हम कोई अच्छी सी जॉब कर लें। तो एजुकेशन के हिसाब से मुझे ये बहुत बेस्ट लगा, ये शोबा जो मैंने चूज़ किया। तो इसके लिए मैंने देखा है कि मैं चाह रही हूँ कि पता नहीं कौन लोग हैं जो कहते हैं हमने घर बना लिए, हमने गाड़ियाँ खरीद ली, हमने तो बिल्डिंगें, हमने तो प्लाजे खड़े कर लिए। तो मुझे तो कुछ नहीं लग रहा कि मैं 1 साल पहले भी मैंने किया था, उसमें मेरा ख़्याल कि मेरा सिर्फ़ 38,000 आया था। उसके बाद दोबारा फिर मुझे साल हो गया, अब मेरा $50 आया हुआ है शायद, उसमें भी से कभी कम कभी ज़्यादा। तो मुझे नहीं समझ आ रही इस तरह। तो मैंने इस दफ़ा करना यही है कि मैंने इस दफ़ा छोड़ना नहीं है, क्योंकि ये मेरा शौक़ भी है और मेरी ये ज़रूरत भी है। ज़रूरत क्या है कि मैं अपनी आखिरत के लिए मैं चाह रही हूँ कि कुछ अल्लाह ताला मेरी मेहनत का फल मैं जो खुद कमाऊँ, खुद फल लगाऊँ अपने पौधे को, वो मैं दूसरे को खिलाऊँ, ना कि मैं बच्चों की कमाई ले लेके तो मैं दूसरों को बांटूँ। आपको तो पता, कहते हैं ना, किसी का चाहे वो खामद की कमाई हो चाहे बेटे की हो, उसके इजाज़त के बगैर आप नहीं किसी पे लगा सकते। तो मैं अपने पे तो जितना मर्ज़ी लगा लूँ, मुझे तो उसका नहीं कोई भी होता कि मैं ओहो मुझे हिसाब किताब देना पड़ेगा। तो मैं चाह रही हूँ कि या अल्लाह मेरे से कोई आखिरत का काम ले। तो इस वक्त इस एज में तो वैसे भी दिल करता है कि हम कुछ ऐसा कर जाएं कि हमारा नाम हो जाए, नाम जिंदों में हो जाए, नाम अच्छाइयों में हो जाए, अच्छों में हो जाए। यानी कि अल्लाह ताला हमसे कोई ऐसा अमल करा ले कि जो, देखो पहले लोग अपना नाम कैसा कर गए हैं, हम उनमें से कुछ भी नहीं बन सकते। क्या बात है, हमारे में क्या कमियां हैं, अल्लाह माफ़ करे हमें। पता नहीं हमारे में, हम तो बड़ा, मैं तो कोसती हूँ अपने आप को, यकीन माने। मैं जब तन्हाई में बैठती हूँ मैं कहती हूँ अल्लाह ताला मेरे में क्या कमी है। अल्लाह ताला, इतनी आज तक इज़्ज़त मिल रही है, इतनी प्यारी दोस्ती हैं, कोई मलका कह के बुलाती है, कोई हूर कह के बुलाती है, कोई कुछ ऐसे ऐसे प्यारे नामों से बुलाती हैं, इतनी दुआएं देती, इतनी मोहब्बत करती हैं। और ये सारा कुछ सुन के मैं कहती यार अब मेरे से क्या नेकी हुई है। ये तो मेरी दुनिया की नेकी थी जो मुझे दुनिया में मिल रही है, मेरे लिए आखिरत में भी कोई नहीं इस तरह का कोई इंतज़ाम कराता। तो मैं इसलिए ये वीडियो बनाती हूँ और उसमें मैं जो ऊट पटांग काम करती रहती हूँ, ये मेरे कोई अंदर का शुरू से ये मेरे में है चीज़ कि मैं कहती हूँ कि पॉजिटिव सोचें,
کسی کو ہنسائیں، کسی کو جانے کہ کسی کے درد کی دعا بنے، کسی کے زخم کی مرہم بنے، نہ کہ میں اپنے دکھڑا جھولیاں اٹھاتا ہوں، میں رونے لگ جاؤں، آج میرے ساتھ یہ ہو گیا، آج میرے ساتھ وہ ہو گیا، بہو نے یہ کر دیا، بیٹی نے یہ کر دیا، دماد کی طرف یہ ہو گیا۔ الحمدللہ میں تو جتنا شکر کروں اتنا ہی تھوڑا ہے، میرے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ میں کہہ رہی اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچانا، مجھے بہت ڈر لگتا ہے کہ نظر نہ کسی کی لگ جائے۔ الحمدللہ میری آئیڈیل فیملی ہے، میری بہویں میری آئیڈیل ہیں، میری بیٹیاں آئیڈیل ہیں، میرا دماد آئیڈیل ہے، اور ایک دماد کی ابھی ضرورت ہے، چھوٹی بیٹی کی شادی کرنی ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہیں اللہ تعالیٰ وہ بھی آئیڈیل دے دینا۔ تو باقی زندگی بہت پرسکون گزری ہے الحمدللہ۔ اللہ نظر بد سے بار بار کہیں یہی کہوں گی، بسم اللہ ماشاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، اللہ نظر بد سے بچانا۔ تھو تھو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تھو تھو تھو، شیطان کو مردود کو بھگائیں، ٹھیک ہے۔ تو میری صرف اتنی سی کہانی ہے کہ میں کیا چاہ رہی ہوں، میں چاہ رہی ہوں کہ میرے سے اللہ تعالیٰ کوئی ایسا عمل کرا لے جس سے مجھے جیسے اب محبت میری زندگی میں، وہ محبت میرے دنیا سے جانے کے بعد ملے۔ میں اب محبت کی طلبگار نہیں ہوں، کیونکہ مجھے بہت مل گئی ہے الحمدللہ۔ جو اس ایج میں بھی 62 کی ایج میں بھی مجھے اتنے اچھے لفظوں سے پکارا جاتا ہے، میری اولاد مجھے ماں جی کے علاوہ، میری یعنی کہ ہمارے بزنس میں جو شامل ہے تو وہ سب نے مجھے ماں جی ماں جی ماں جی۔ دیکھو میں ماں جی تو ایک ہی ہوں، مگر میرے بیٹے نے مجھے اتنی عزت دلوا دی کہ مجھے سارے کوئی 400-500 بندہ وہ مجھے ماں جی میں انہوں نے شامل کر لیا۔ تو میں بہت لکی ہوں، بہت خوش نصیب ہوں۔ تو آپ کی دعاؤں کے ساتھ آپ اپنی دعاؤں میں بہت یاد رکھنا۔ صرف میری اتنی سی تمنا ہی ہے کہ دعا کریں کہ یہ جو میرے ایک دم سے ویوز کم ہو گئے ہیں، یہ دوبارہ اللہ تعالیٰ اس کو عروج دے، اس کو زوال سے نکال دے، عروج دے، ٹھیک ہے۔ اے اللہ تو میری منزل کو آسان کر دے اور میرے زوال کو عروج پہ لے دے، بس یہی میں چاہتی ہوں۔ میرے سے کوئی ایسا عمل کرا لے کوئی جو تجھے پسند آ جائے اور میری بخشش کا ذریعہ بن جائے، ٹھیک ہے۔ آپ بھی یہی دعا کیا کریں، اللہ تعالیٰ ہم سے وہ عمل کرا جو تجھے پسند آ جائے، ہم تجھے پسند آ جائے، ہمارے عمل تجھے پسند آ جائے، ہماری بخشش کا ذریعہ بنا دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سے کوئی ایسا عمل کرا لے دنیا سے کہ جو ہمارے مرنے کے بعد بھی صدقہ جاریہ بن جائے، ہماری اولاد ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اللہ تعالیٰ کیوں نہ، بعد میں تو کہتے ہیں جو آپ ہاتھ سے دے جاتے ہو، اب مجھے کیوں شوق پڑا ہے، میں کہہ رہی شاید جو میں اپنے ہاتھ سے دے کے جاؤں، کہتے وہی کام آتا ہے۔ کہتے ایک عورت نے وہ کیا، وہ تھا بھینس کا گوبر کا ہوتا ہے، وہ کسی نے دیے تو آگے جا کے کہتے یہی ملا اس کو، اللہ معاف کرے۔ تو کیسی باتیں لوگ کہہ کے ڈراتے ہیں، میرا اللہ رحیم ہے، تو اس لیے ہم اپنے اللہ سے رحمت کے طلبگار ہیں۔ تو آپ لوگ بھی سب دعاؤں میں یاد رکھا کریں اور ایک دوسرے کے لیے دعا کیا کریں، دعا کیجئے، دعا لیجئے، دعا دیجئے، ٹھیک ہے۔ دعا ہی سب سے بڑی نعمت ہے، اور صحت کی دعا دے کہ اللہ کسی کا محتاج نہ کرے، ہمیں چلتے رکھے۔ باقی میری تھوڑی سی عادت ہے مزاحیہ سی، اس میں آپ نے اس کو اس طرح سے نہیں سوچنا کہ شاید میں کاکی بنتی ہوں، میں شاید اوچھی ہوں، میں یہ ہوں، اس طرح کی بات نہیں لانی۔ کبھی بھی کسی کو غلط نہ کہا کریں۔ ہمیشہ سے کہتے ہیں، پہلے بھی میں نے ایک دفعہ کہا تھا، کسی کو ایسے کرنے سے بجائے نا ایسے کر لیا کریں کہ ہم پتہ نہیں کیسے ہیں، ہم پتہ نہیں اچھے نہیں ہیں، ہم کسی کو کیوں برا کہیں، ہم اپنا آپ کیوں نہ دیکھیں، اگر وہ برا تو برا، میں تو اچھی ہو جاؤں نا، اس کو تو اس کے حال پہ چھوڑے، اس کا معاملہ اس کے ساتھ ہے۔ تو ہم اپنا اچھا راستہ کر لیں، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اچھائی کے راستے کھول دے۔ دعاؤں میں یاد رکھنا، آج کی اتنی سی بات تھی، اور اس بات کو آپ نے اچھی سوچ میں لے کے جانا، پازیٹیو سوچ میں لے کے جانا، نیگیٹو اس میں کچھ نہیں رکھنا آپ نے، ٹھیک ہے۔ پلیز میری بہنیں، میری بیٹیاں پیاری پیاری، اللہ آپ کو صحت والی زندگی دے، اللہ آپ کی تمام نیک خواہشات پوری کر دے، ٹھیک ہے۔ اللہ آپ کو صاحب اولاد جو بھی اپنی اولاد آپ کی فرما بردار ہو جائے، اور اللہ آپ سے راضی ہو جائے۔ جب دنیا سے جائیں تو اللہ راضی ہو جائے اس وقت ہم سے، ہم سب سے اس وقت اللہ تعالیٰ راضی ہو، جب دنیا واپسی اللہ تعالیٰ کرائے ہمارے سے کلمے کے ساتھ اور راضی ہو کے لے کے جائے۔ فی امان اللہ، ملتی ہوں پھر کسی اچھی سی ویڈیو میں بریک کے بعد۔ اپنا بہت خیال رکھنا، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔